बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बात करते हैं ख्वाब में मंगनी की ताबीर के हवाले से। तो इस ख्वाब के देखने की मुख्तलिफ सूरतें हैं, जैसा कि ख्वाब में मंगनी होते देखना, अपनी होते देखना, किसी की होते देखना। अगर ये ख्वाब शादीशुदा लड़का या लड़की देखे, गैर शादीशुदा मर्द या औरत लड़का या लड़की देखे, कंवारा देखे या कंवारी देखे, तो इस ख्वाब की ताबीर क्या होगी। अगर आपका ख्वाब मंगनी के रिलेटेड है और आप अपने ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक लाजमी देखें। तो वीडियो की जानब बढ़ने से पहले मैं आने वाले मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन से, सामीन से गुजारिश करता हूं कि वो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ लगे हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारे दूसरे चैनल आज़ाद इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे भी करें और साथ लगे हुए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें, जिसका आपको फायदा ये होगा कि हमारी तरफ से आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा और आप अपने ख्वाब की ताबीर भी आसानी से मालूम कर सकेंगे। तो चलिए वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। अगर गैर शादीशुदा मर्द या औरत, कंवारा या कंवारी लड़की ये देखे कि उसने अपनी मंगनी होते हुए देखी है, तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये गुनाहों से बचने, खैरो बरकत पाने, शादी की तमन्ना करने, रिज़्क हलाल पाने, साहबे ख्वाब की इज्जतो मर्तबा के बढ़ने, तमाम रंजो गम खत्म होने, फिक्रो अंदेशा के दूर होने, जज्बात में अजाफा होने और खुशी हासिल होने की दलील है। अगर कोई ख्वाब में गैर शादीशुदा मर्द या औरत ये देखे कि उसकी मंगनी सादगी से होती है, तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये खैरो बरकत पाने, नेक नाम होने, नेकी के काम करने, फलाह पाने और अल्लाह की रहमत नाजिल होने की निशानी है। ख्वाब में गैर शादीशुदा मर्द या औरत, कंवारा या कंवारी लड़की ये देखे कि उनकी मंगनी धूमधाम से हुई है या अपनी मंगनी धूमधाम से होते हुए देखते हैं, तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि साहबे ख्वाब के शोहरत पाने, जज्बात बेकाबू होने, हुस्न में अजाफा होने, दौलत खर्च करने और बिगड़े काम संवरने की इलामत है। अगर कोई ख्वाब में गैर शादीशुदा मर्द या औरत, कंवारा या कंवारी लड़की ये देखे कि उनकी मंगनी इनकी रजामंदी से हुई है, तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये दिली मुराद पूरी होने, खुशखबरी पाने, फिक्रो अंदेशा दूर होने और रिज़्क हलाल पाने की निशानी है। अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि गैर शादीशुदा मर्द या औरत, कंवारा या कंवारी लड़की हैं आप, और आप ख्वाब में ये देखते हैं कि आपकी मंगनी जबरदस्ती हुई है या यानी कि आपकी मंगनी जबरदस्ती कर रहे हैं और आप उस वक्त ये देखते हैं कि आप यानी कि खुद को परेशान देखते हैं या यानी कि खुद को रोते हुए देखते हैं, तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये आपकी दिली मुराद पूरी होने, अल्लाह की मदद हासिल होने, हालात में तब्दीली आने, खुशी हासिल होने, मालो दौलत पाने और किसी हसीनो जमील से शादी होने की दलील है। ख्वाब में गैर शादीशुदा मर्द या औरत, कंवारा या कंवारी लड़की का मंगनी किसी शरीफ से होते देखना, ये खुशहाल होने, इज्जतो मर्तबा के बढ़ने, आरामो राहत पाने, नेक नाम होने और खुशियों में अजाफा होने की निशानी है। अगर कोई ख्वाब में गैर शादीशुदा मर्द या औरत, कंवारा या कंवारी लड़की ये देखे कि उनकी मंगनी किसी बदमुआश या बदकार से हुई है, तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि आप नेकी से दूर होंगे, किसी बुराई के यानी कि करेंगे, गुमराह होंगे और बदनाम होने की तरफ ये ख्वाब इशारा करता है। अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि यानी कि वो गैर शादीशुदा है, यानी कि वो अपनी मंगनी को टूटते हुए देखता है, तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि साहबे ख्वाब, चाहे वो मर्द है या औरत है, रंजो गम पाएगा, उसके कारोबार में तनज़ली होगी, किसी बीमारी में मुब्तला होगा, परेशान होगा। और अगर वो ये देखे कि अपनी मंगनी टूटने पर वो रोता है या परेशान होता है, तो उनकी शादी होने की तरफ ये ख्वाब इशारा करता है। अगर कोई ख्वाब में गैर शादीशुदा मर्द या औरत, कंवारा या कंवारी लड़की ये देखे कि उन्होंने खुद अपनी मंगनी को तोड़ा है,
تو یہ بدنام ہونے، فکر و اندیشہ پانے، یعنی کہ تنگ دست ہونے اور استو مرتبہ سے گرنے کی دلیل ہے۔ خام میں اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ والدین کا اپنے بیٹے یا بیٹی کی منگنی کو ہوتے ہوئے دیکھنا، یہ آرام و راحت پانے، کسی نعمت کے ملنے، دلی مراد پوری ہونے، رزق میں اضافہ ہونے اور استو مرتبہ بلند ہونے کی نشانی ہے۔ خام میں شادی شدہ مرد یا عورت کا اپنی منگنی ہوتے دیکھنا، یہ رنج و غم پانے، صحت کے خراب ہونے اور مرتبہ کے کم ہونے کی دلیل ہے۔ اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ منگنی کسی اور کی ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کو خوشی حاصل ہوگی، آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا اور آپ کی تمام پریشانیاں دور ہوں گی۔ اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے منگنی کی خبر سنی ہے یا منگنی میں خود شامل نہیں ہوئے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ آپ کے کاروبار میں ترقی ہونے، آپ کا قرض ادا ہونے۔ اگر صاحب خواب کسی بیماری میں مبتلا ہے تو اس سے شفا پانے اور خوشخبری پانے کی دلیل ہے۔ خواب میں منگنی میں خود شامل ہونا، یہ استو مرتبہ بلند ہونے، تمام مشکلات کے ختم ہونے، خیر و برکت پانے، خوشی حاصل ہونے، رزق حلال پانے اور بگڑے کام سنورنے کی نشانی ہے۔ اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے کسی اور کی منگنی توڑوائی ہے تو یہ رنج و غم پانے، کسی مصیبت کے آنے، آخرت خراب ہونے اور کنگال ہونے کی دلیل ہے۔ خواب میں منگنی کسی کی کروانا، یہ استو مرتبہ بلند ہونے، رزق حلال پانے، نیک نام ہونے اور مشکلات دور ہونے کی نشانی ہے۔ اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ منگنی کی انگوٹھی یا زیور آپ کسی کو پہناتے ہیں یا دیتے ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کے خوشخبری پانے، شہرت حاصل ہونے، کاروبار میں ترقی ہونے اور کسی حسین و جمیل سے شادی ہونے کی نشانی ہے۔ اور اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ اس کو منگنی کی انگوٹھی یا زیور ملا ہے یا لیا ہے یا پایا ہے تو یہ عیش و عشرت پانے، نیک نام ہونے، استو مرتبہ کے بڑھنے، دلی مراد پوری ہونے اور کسی منموہنے یا منموہنی سے شادی ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں اگر کوئی یہ دیکھے کہ اس نے منگنی کی انگوٹھی یا زیور کو پہنا ہے تو صاحب خواب کی استو مرتبہ بڑھنے، عہدہ میں ترقی ہونی، رزق بے شمار ہونے، خوشیاں حاصل ہونی اور کسی دل ربا سے شادی ہونے کی نشانی ہے۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے منگنی کی انگوٹھی یا زیور دیکھا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ حکومت یا سرداری ملنے، رزق حلال پانے، مال و دولت حاصل ہونے، بزرگی پانے اور کسی خوبصورت سے شادی ہونے کی دلیل ہے۔ خواب میں غیر شادی شدہ مرد یا عورت، کنوارا یا کنواری لڑکی یہ دیکھے کہ ان کی منگنی دھوم دھام سے ہوئی ہے یا اپنی منگنی دھوم دھام سے ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ صاحب خواب کے شہرت پانے، جذبات بے قابو ہونے، حسن میں اضافہ ہونے، دولت خرچ کرنے اور بگڑے کام سنورنے کی علامت ہے۔ اگر کوئی خواب میں غیر شادی شدہ مرد یا عورت، کنوارا یا کنواری لڑکی یہ دیکھے کہ ان کی منگنی ان کی رضامندی سے ہوئی ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ دلی مراد پوری ہونے، خوشخبری پانے، فکر و اندیشہ دور ہونے اور رزق حلال پانے کی نشانی ہے۔ تو معزز سامعین، ہو سکتا ہے کہ آپ کا خواب اس سے کچھ مختلف ہو، اور اگر آپ اپنے خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ابھی اس ویڈیو کے کمنٹ میں یعنی کہ اپنا خواب کمنٹ کریں، اور ہماری یہی کوشش ہوگی کہ ہم جلد از جلد آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر کے حوالے سے آگاہ کر سکیں۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل مرتضیٰ یاسین اور آزاد انفو ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کریں اور ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں، جس کا آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ ہماری طرف سے آنے والی ہر ایک نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے گا اور آپ اپنے خواب کی تعبیر بھی آسانی سے معلوم کر سکیں گے۔
تو ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔